24 घंटे गुजर चुके थे, लेकिन कैस को होश नहीं आया था। मौलान बदर और रमन के लिए मौत का आलम था। चारों तरफ छाई खामोशी उनकी जान निकाल रही थी। 2 दिन से नमल सदमे से बेहोश थी। जब भी होश आता खान का नाम लेकर चलाने लगती। इंजेक्शन न लेने की वजह से इसकी हालत मजीद खराब हो रही थी। नोरे हर पल इसके साथ थी। फौरा बेगम तो जायदाद जमीन और उनकी फैक्ट्रियां अपने नाम होने पर बहुत खुश थी। नमन की खराब तबीयत की वजह से वो वकील को कागजात नहीं देखा। पेरिफ लित 6-7 छोटी ये थी। हवेली में चारों तरफ खामोशी छाई है। वो लित 6-7 छोटी ये थी। हर काफ और लित 6-7 छोटी ये नमन की वजह से टेंशन में था। आगा जान को जैसे ही तेज की तबीयत का पता चला था, वो फौरी शहर के लिए रवाना है। वो लित छेदी थी। मलान को सामने देख आवाजान ने भागकर उसे सीने से लगाया और वालाना मोहब्बत का इजहार करते उसे कैस समझते सीने से लगाया और बोले, मेरा कैस, मेरा लाल, मेरा बच्चा, ठीक हो तुम? मलान खामोश साकत खड़ा था। जब रमल की आवाज़ गूंजी, आला जान, कैस लाला अंदर है, ये तो उनके भाई है। आला जान ने पीछे होते हैरानी के आलम में मलान को देखा था। तभी डॉक्टर की आवाज़ पर वो होश में आते डॉक्टर की तरफ मतूजा है। वो लित छेदी तीन थे। खान साहब आप? जी डॉक्टर साहब, हमारा पोता हमारे जिगर का टुकड़ा है। इधर है। तेज के रूम की तरफ इशारा करते राजाजान बोले थे, आपके पोते को बहुत खतरनाक कसम का जहर दिया गया है। ये जहर अमरीकियों की इजाद है। इसका एंटी डोज भी मौजूद नहीं और इसमें सबसे खतरनाक जो बात है, ये जहर सबसे पहले दिमाग की वेनस और आंखों पर असर करता है। पिछले 24 घंटे से उन्हें होश नहीं आया। ता करे कि कोई माजिज़ा हो, जीन पलिफ लेते छेदी तीन और वो जिंदगी की तरफ लौट आए। डॉक्टर की बात सुनते आवाजान जैसे गए थे। उन्हें कैस पर वक्ती रसा आया था, लेकिन कैस ने उन्हें सारी सीन चिड़लिफ लेते 6-7 फूटी ये बताते हुए ये कहा था कि वो कैस से नाराजगी का ड्रामा करे ताकि कैस को अपना दुश्मन ढूंढने में आसानी हो। लेकिन अब कैस की हालत देखते वो बेजान हो रहे थे। कैस के साथ कौन था? बताओ हमें, किसने की हमारे पोते की ये हालत? आवाजान दर्दार आवाज में गराए। आवाजान लाला के साथ नमल थी, लेकिन 2 दिन से वो भी बेहोश है। आवाजान ने हंकारा भरा था। जब थोड़ी देर बाद रमल के मोबाइल की बेल बजी थी। जी वार्ड था, पुलिस जल्दी से उसे हॉस्पिटल ले आए। क्या हुआ बेटा? आवाजान नमल की तबीयत अचानक बिगड़ गई। रमल ने परेशानी से कहा, यार अल्लाह किसकी नज़र लग गई? हमारे घर की खुशियों की आवाजान ने तड़प कर अल्लाह से फरियाद की थी। कुछ देर में अब पेस के साथ नमल भी इसी इमरजेंसी वार्ड भी दूसरे बेड पर मौजूद थी। दोनों के दरमियान एक पर्दा बड़ी है। लित 6-7 लाम था। नमन का मायना करते डॉक्टर परेशान थे। कुछ इंजेक्शन लगाने पर उसे होश आया, लेकिन होश में आते ही इसने चलाना शुरू कर दिया। खान जी, नमन की आवाज़ पूरे वार्ड में गूंजी थी। छोड़ो मुझे, मैंने खान जी के पास जाना है। नमन ने दरवाज़ा खोलते बाहर को भागने की कोशिश की, लेकिन इसके बेजान जिस्म में इतनी ताकत नहीं थी कि वो दरवाजे का लॉक भी खोल सकते। उसने पर्दा साइड पर करते भागने की कोशिश की। नर्स मुसलसल इसे काबू करने की कोशिश में थी, लेकिन नमन ने जल्दी से पर्दा साइड पर करते दूसरे दरवाजे की तरफ से भागना चाहा। जब मशीन में जपड़े पेस को देखकर वो बेसाख्ता उसकी तरफ आ तो 6-7 फूटी ये थी। खान जी, डरते पड़ते लहराते हैं वो लित छेदी तीन। वो कैस के बेड पर गिरी। कैस के सीने पर अपना सर रखते इसने आहिस्ता आवाज में कैस को पकारा। नर्स जो नमन को पकड़ने इसके पास आ लित 6-7 छोटी ये थी। डॉक्टर के इशारे पर हैरानी से डॉक्टर को देखा था। तभी डॉक्टर ने उसे कैस के दिल की धड़कन की तरफ इशारा किया था, जो नमल के पास आने से तेज तेज चलने लगी थी। खान जी मर जाएगी। नमल, अगर आपको कुछ हवा तो खान जी होश में आ लेते छेदी थी। नमल की आवाज़ कैस को दूर दार फेरे अलिफ लेते 6-7 छोटी ये से आती हुई सुनाई दी थी। कैस के होंठों ने बेआवाज जन्मश पी थी। खान जी पलीज बैठे। कैस की हार्ट बीट खतरनाक हद तक तेज हो चुकी थी। नर्स इंजेक्शन लाओ। कुछ देर की इन तक मेहनत के बाद कैस को आहिस्ता आहिस्ता होश आने लगा था। लगातार चक्कर आने की वजह से नमल मुसलसल बह रही थी, लेकिन वो बात वहाँ खड़ी थी कि जब तक कैस को होश न आया वो हलेगी नहीं। जैसे ही कैस को होश आया, नमल बेहोश होकर गिरी थी। कैस ने होश में आते ही नमन को गिरते देखा था। वो अचानक से उठ बैठा था। अचानक उठने से उसे लगा जैसे किसी ने इसका जिस्म आरे से चीर दिया हो। दर्द इसकी रग रग में सवार कर रहा था। खुद को मशीनों में जकड़ा देखकर इस रात का गुजरा वाक़ा आंखों के सामने घूमा था। नमन को उठाकर नर्स बेड पर लटा चुकी थी। मौसम तेज, प्लीज आप लेट जाए। अभी आपकी कंडीशन इस हालत में नहीं कि आप चल फिर सके।
ڈاکٹر کیا آپ بتا سکتے کہ میری مسز کو کیا ہوا؟ مسز تیز آپ پر ہائی ریسٹ کرے پلیز پلیز ڈاکٹر بتائیں کیا ہوا ہے؟ میری مسز کو اگر وہ ٹھیک ہوگی تو میں بھی ٹھیک ہوں۔ مسز تیز مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ ایک اچھے ہسبینڈ نہیں بن پہ رہے فلٹ چھے دیتی۔ شاید آپ کو آئیڈیا نہیں ہے کہ آپ کی مسز کی کنڈیشن کس حد تک خراب ہے۔ پلیز ڈاکٹر بتائیں کیا ہوا ہے؟ تیز چلاتے ہوا بولا، آپ کی مسز پچھلے کچھ عرصہ سے مسلسل ڈرگز استعمال کر رہی ہیں، وہ بھی ہیری قسم کی۔ وہ ان کا استعمال انجیکشن اور ٹیبلٹ دونوں صورت میں کرتی رہی ہیں۔ ان کا اندرونی اسٹرکچر بہت حد تک ڈیمیج ہو چکا ہے۔ ڈاکٹر کی بات سن کر تیز سکتے میں تھا۔ اس کا دماغ سن تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کا دماغ بند ہو رہا تھا، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کو مبارک دوں یا افسوس کروں کہ آپ کی مسز پریگنٹ ہے اور اس کنڈیشن میں ماں اور بچہ دونوں کی حالت کو نقصان ہے۔ تیز کی حالت تو ایسی تھی کہ کاٹو تو جسم میں لو نہیں۔ ویلکس مسور تیز آپ کی خود کی کنڈیشن نارمل نہیں ہے۔ آپ ٹینشن مت لیں، آپ سنبھالے خود کو، اس کا کاف ہو لیتے 6-7 چھوٹی یہ علاج۔ تیز نے ٹرانس کی کیفیت میں پوچھا تھا۔ ان کا علاج صرف نوبت ہے، کوئی ایسا انسان جو انہیں ڈرگز سے دور رکھے، جو ہر وقت ان کے پاس موجود ہو، ان کا ایک بچے کی طرح خیال رکھے۔ ڈاکٹر نے تفصیل سے سب تیز کو بتایا۔ کوئی ڈاکٹری علاج؟ تیز نے بے چینی سے پوچھا۔ جی آپ کو ان کا اینٹی ڈرگز کورس کروانا ہوگا، لیکن بس تیز فی الحال آپ آرام کریں کیونکہ آپ کو خود کو آرام کی ضرورت ہے۔ آپ کو جو زہر دیا گیا تھا اس کی وجہ سے آپ کی باڈی بھی بہت ڈیمیج ہے، وہ تو 6-7 چھوٹی یہ ہے، تو پلیز آپ آرام کریں۔ میں آپ کے گھر والوں کو اندر بھیجتا ہوں، وہ بہت بے صبری سے آپ کے ہوش میں آنے کا انتظار کر رہے ہیں۔ میری مسز کی کنڈیشن تک کسی کو انفارم مت کیجیے، میں خود ہینڈل کر لوں گا۔ تیز نے ڈاکٹر کو ہدایت دی۔ وہ کہ کہتا ہے ڈاکٹر کمرے سے باہر چلا گیا۔ خان صاحب آپ کے پوتے کو ہوش آ گیا ہے۔ باہر آتے ہی ڈاکٹر نے سب کو زندگی کی نوید سنائی۔ سب میں ایک دم خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ آغا جان جلدی سے روم کی جانب بڑے۔ تیز میرے پکڑ ٹھیک ہو تو؟ تیز آغا جان نے جلدی سے تیز کو سینے سے لگایا تھا۔ میرا بچہ آغا جان کی آنکھیں نم تھی۔ آغا جان میں ٹھیک ہوں، بلکہ آپ پلیز پریشان مت ہو۔ آپ کی طبیعت خراب ہو جین الف لت چھیدی تین گی۔ ہم جس کی جان اپنے ہاتھوں سے لے گئے، جس نے آپ کو نقصان پہنچایا، ہمیں بتائیں کون ہے؟ آغا جان کی بات سنتے ہی قیس خاموش ہو گیا۔ کچھ وقفے کے بعد سپاٹ انداز میں بولا، ہم نہیں جانتے آغا جان کہ کس نے کیا، یہ سب ہم خود پتہ لگوا لیں گے۔ تیز بیٹا، آغا جان نے رٹل لہجے میں کہا۔ تبھی ملحان اور بدر روم میں داخل ہوئے۔ لالا وہ دونوں بھاگ کر تیز کی جانب بڑھے۔ لالا آپ ٹھیک ہو؟ میں ٹھیک ہوں میرے شیرو۔ یہ تم دونوں نے اپنی حالت کیا بنا رکھی ہے؟ لالا فلاں روتے تیز کے گلے لگا اور روندی ہوئی آواز میں بولا، اگر آپ کو کچھ ہو جاتا تو میں بھی مر جاتا۔ شش میں ٹھیک ہوں، بلکہ جب کر جاؤ ایسے روتے نہیں۔ ادھر آؤ بدر۔ لالا کے پاس بدر جو تب سے ضبط کیے کھڑا تھا، تیز کے بلانے پر دھاڑے مار مار کر رونے لگا۔ لالا آپ نے ایسا کیسے ہونے دیا؟ یہ کیسے ہو سکتا کہ آپ کو پتہ نہ ہو کہ اس دروز میں زہر تھا؟ لالا آپ کیسے جانتے بوجھتے اپنی زندگی خطرے میں ڈال سکتے ہیں؟ بدر کی بات سن کر تیز نے خاموش نظروں سے بدر کر دیکھا، لیکن بولا کچھ نہیں۔ رمل اس دوران واپس حویلی جا چکی تھی۔ آغا جان کے کہنے پر تیز کو حویلی لے جایا گیا۔ نمل نے بے ہوشی کی کیفیت میں ہی تھی۔ تیز نے سب سے یہی کہا تھا کہ اس کی خراب طبیعت کی وجہ سے نمل ڈپریشن میں ہے۔ تیز کے جسم کے اندرونی زخم ابھی تک صحیح نہیں ہے، وہ جت چھیدی تھے۔ آج نمل مکمل طور پر ہوش میں آئی تھی۔ طبیعت خراب ہونے کے باوجود تیز نمل کے ساتھ سین الف لت چھیدی تین کی طرح رہا تھا۔ نمل نے ہوش میں آتے ہی قیس کو پکارا تھا، خان جی آپ ٹھیک ہیں؟ نہ۔ خان نے خاموش نظروں سے نمل کو دیکھا تھا۔ خان جی بتائیں پلیز۔ جی گڑیا میں ٹھیک ہوں۔ خان جی معاف کر دے پلیز۔ نمل نے بیٹھنے کی کوشش کی تھی لیکن چکر آنے پر پھر سے لیٹ گئی۔ تیز نے آگے بڑھتے نمل کو بازو سے پکڑا اور پیچھے سرہانہ رکھتے بٹھایا تھا۔ اچانک نمل روتے ہوئے قیس کے سینے سے لگی تھی۔ خان جی مجھے مر جانا چاہیے، جو میں نے آپ کے ساتھ کیا قیس ایک لفظ نہیں بولا تھا۔ اس نے خاموشی سے نمل کو سینے سے لگائے رکھا اور اپنے بازو اس کی گرد باندھ کر اسے گرنے سے بچایا۔ خان جی اپنے ہاتھوں سے میری جان لے لیں، مجھے یہ درد جینے نہیں دے گا۔ نمل نے شدت سے روتے ہوئے اپنے بازو قیس کی گرد لپیٹے جیسے وہ اسے چھوڑ جائے گا۔ شش رونا بند کرو بڑھیا، چلو سیدھے ہو کر بیٹھو، میں آپ کو کچھ کھانا کھلاؤں، اس کے بعد آپ نے ٹیبلٹ لینی ہے۔ خان جی نے نمن پلیز چپ کر جاؤ ورنہ میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ تیز نے بہت پیار سے نمن کو کھانا کھلایا اور پھر اسے ٹیبلٹ دی۔
ہاں جی، آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ ٹھیک ہوں، بس کچھ زخم اپنے نشان چھوڑ گئے ہیں، تیس نے سپاٹ انداز میں کہا۔ ہاں جی، نمل ہمارے درمیان اس موضوع پر بات نہیں ہوگی۔ ٹیبلٹ لیتے نمل پھر سے نیند میں چلی گئی۔ رمن کو کیس پر شدید غصہ تھا۔ جیسے ہی کیس کمرے سے باہر آیا، رمن نے اس پر حملہ کر دیا۔ لالا، آپ کیسے کر سکتے ہیں ایسا؟ اس نے آپ کی جان لینے کی کوشش کی، آپ پھر بھی۔ تیس نے رمل کو بیچ میں ہی روک دیا اور بولا، رمل، یہ میرا اور نمل کا معاملہ ہے، آپ فی الحال ذرا اپنا چیلنج پورا کرنے کا سوچو لالا۔ لیکن رمل پلیز، میں نہیں چاہتا کہ اس موضوع پر کوئی بھی بات ہو اور کوئی ثبوت ملا۔ جی، یہ رہی ویڈیو۔ کیا؟ اس میں دیکھ لے، یہ اس دن کی ویڈیو ہے جب میں ہاسپٹل سے واپس آئی، تب خولا بیگم کسی سے فون ہر بات کر رہی تھی۔ ہاں، بھینس بھی مر گئے اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹی۔ تیس تو مر رہا ہے، نمل بھی اپنی بے وفائی پر مر رہی ہے۔ ایک تیر سے دو شکار، جائیداد بھی ساری میرے نام ہو گئی اور وہ ونی بھی راستے سے ہٹ گیا۔ ویڈیو دیکھتے کیس کا خون کھول اٹھا تھا۔ اس میں مٹھیاں بھیجتے غصہ کنون کیا پر اسرار سی مسکراہٹ اس کے لبوں پر آج چہساتات چھوٹی گئی تھی۔ اب آئے گا دین کا مزہ، کیس نے سوچتے مسکراہٹ سے دو چشمی ہے پیرف لیتے چہساتات چھوٹی گئی تھی۔ رات کے کھانے پر سب موجود تھے۔ جب کیس کو صحیح سلامت دیکھتے خولا بیگم حیران اور پریشان ہوئی۔ ہوا تو تم زندہ ہو؟ جی الحمدللہ، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے آواجان ابھی، اور اسی وقت اس ونی کو نکالے گھر سے جلدی میں، اسے ایک لمحہ یہاں برداشت نہیں کر سکتے۔ خاموش بہو، اگر تم نے ڈنر کرنا ہے تو ٹھیک، ورنہ تم یہاں سے جا سکتی ہو، آغا جان نے جلال میں آتے کہا۔ خولا بیگم خاموشی سے کچھ سوچتے ہوئے اندر کی جانب بڑھی۔ تیس بیٹا، آپ اس دن کس سے ملے؟ ہمیں سب ڈیٹیل چاہیے۔ آغا جان، بس کچھ دن میں آپ کو سب بتا دوں گا۔ تیس نے الف بڑی ہے تیرے الف مین سکون کہا وہ کہ بیٹا۔ تیس جیسے ہی روم میں داخل ہوا، نمل الماری کے سامنے کھڑی کپڑے اٹھا کر باہر پھینک رہی تھی۔ نمل، یہ کیا کر رہی ہو؟ خان جی ادھر میرے رنج پسند پڑے تھے۔ خان جی پلیز وہ لگا دے، مجھے میری جان نکل رہی ہے، مجھے کچھ ہو رہا ہے، میرا جسم ٹوٹ رہا ہے۔ نمن کی حالت دیکھ کر کیس کو خود پر غصہ آ رہا تھا کہ وہ اتنا لاپرواہ کیسے ہو گیا۔ ادھر آؤ بڑھیا، میری بات سنو۔ کیس نے نمل کو سینے سے لگاتے اس کے دل کا اپنے بازوں کا حصار بنایا۔ اچھا میری گڑیا، آئس کریم کاف دو چشمی ہے الف لت چھے دیتی جی۔ خان جی مجھے وہ ٹیبلٹ دے دے، آپ کو اللہ کا واسطہ ہے۔ تیس کی بانوں میں نمل بکھری ہوئی حالت میں کھڑی تھی۔ وہ کہ بیٹھو میں لے کر آتا ہوں۔ کیس نے نمل کو بیڈ پر بٹھاتے سائڈ ٹیبل سے انجیکشن بھر کر نمل کو لگایا۔ تیس کو آئیڈیا تھا کچھ ایسا ہی ہونے والا ہے، اس لیے اس نے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے پہلے سے ہی طاقت کے کچھ وٹامن لے لیے تھے تاکہ وقت پر وہ استعمال کر سکے۔ خان جی آپ بہت اچھے ہیں، بہت اچھے، میں بری ہوں، آپ کے قابل نہیں ہوں۔ تیس نے لیٹتے نمل کو اپنے سینے پر لٹایا۔ بڑھیا، آپ کو بیبی کیسے لگتے ہیں؟ خان جی بیبی تو اچھے ہوتے ہیں نہ، لیکن بہت تنگ کرتے ہیں، نمل نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ وہ نمل اگر اللہ کو بیبی دے پھر خان جی ابھی تو میں خود بیبی ہوں نہ۔ ہم آپ کو پتا ہمارے گھر چھوٹا بیبی آنے والا ہے، آپ ماما بننے والی ہو اور میں بابا۔ کیا خان جی میں؟ لیکن خان جی میں کیسے سنبھالوں گی چھوٹا سا بیبی؟ نمل کی بات سن کر تیس مسکرایا۔ اچھا نہ، میں سنبھال لوں گا۔ خان جی ایک بات پوچھو؟ نمل سو جاؤ، پھر صبح اٹھ کر نماز بھی پڑھنی ہے۔ نمل نے کیس کی بات سنتے آنکھیں بند کر لی۔ کیس کے ذہن میں ڈاکٹر کی باتیں گھوم رہی تھی، جو لوگ کسی چیز کے ایڈکٹ ہو جاتے ہیں پھر انہیں وہ لازمی چاہیے، بے شک وہ ان کے لیے نقصان دہ کیوں نہ ہو۔ اسی طرح مسل تیس نمل انجیکشن لگواتے ہی پر سکون ہو جائے گی کہ اس کا نشہ پورا ہو گیا ہے، لیکن چونکہ ان کا نشہ پورا نہ ہونے کی وجہ سے ان کے جسم میں وہ پھک گئے، اس لیے آپ کو ان کی اور اپنے بچے کی صحت کے لیے ہر حال میں ہر پل ان کے ساتھ رہنا ہوگا۔ تیس کے لیے اگر ابھی کچھ ضروری تھا تو وہ تھا اس کا عشق۔ لوگ کہتے ہیں کہ عشق میں بے وفائی کی معافی نہیں ہوتی، لیکن اس بے وفائی کا مطلب سمجھنا ہر کسی کے بس کی بات نہیں۔ بے وفائی اور معصومیت میں فرق ہوتا۔ بے وفائی تب ہوتی اگر نمل تیس کو چھوڑ کر کسی اور کے پاس جاتی، لیکن ایسا کچھ نہیں۔ ہاں، نمل نے صرف اپنی معصومیت کی وجہ سے دھوکہ کھایا، اس نے اپنی ماں کے پیار کے لیے اپنی ماں کی بات پر یقین کیا۔ تیس بیڈ پر لیٹا مسلسل ذہن میں تانے بانے بن رہا تھا۔ اگر ایسی حالت میں تیس نمل کو اکیلا چھوڑ دیتا تو اس کا عشق اس کا فطور کہا جاتا۔ اگر تیس نمل کو چھوڑ دیتا تو شاید وہ مر جاتی، اس لیے تیس کے بقول عشق تو وہ ہے۔ محبوب کہے مر جاؤ تو تم پر مرنا فرض ہے، نمل نے تو اسے بس زہر دیا تھا، انجانے نے وہ بھی بہت حسین طریقے سے۔ نمل کی سزا تو بنتی ہے، لیکن اس کے ٹھیک ہونے کے بعد یہ سب سوچتے تیس بھی نمل کے ساتھ نیند کی وادیوں میں کھو گیا۔
रमन और अनाबिया हवेली आकर बाउंड हो गई थी। अनाबिया तो नमाज कुरान पढ़ने में मसरूफ रहती थी। कभी कभी सोलवीर के नंबर से कुछ मैसेज आते, दिल करता तो रिप्लाई कर देती, वरना बस खामोशी मल्हान की तरफ से मुसलसल खामोशी थी। रमन को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो कहाँ से स्टार्ट करे। बहू जी आवाजान जो इस दिन मेहमान वाले तो छेदीतीन थे, वो अनाबिया को पसंद कर दे रहे। तो मैं सोच रहा था कि रमल कभी हो जाता तो ठीक था। चलो जो अल्लाह को मंजूर, लेकिन आवाजान कैसे लोग कौन है? वो हम तो इतना खास जानते भी नहीं। उन्हें टेंशन वाली बात नहीं, मेरे दोस्त का बेटा है, लंदन की फैमिली है। बाकी हमें अच्छा लगा, सब आज छोटी मोटी रस्म कर देते हैं, लेकिन आवाजान अनाबिया मुझे पता है मेरी बेटी ना नहीं करेगी। अनाबिया जो तब से खामोश खड़ी बातें सुन रही थी, खामोशी से सर झुकाते वो अंदर की जानिब बढ़ गई थी। ठीक है आवाजान, लेकिन आप प्लीज एक हफ्ते का वक्त ले लें ताकि हम अच्छे से तैयारी कर सके। चलो ठीक है। ठहरो लड़के, सुन, मुझसे होशियारी करने की कोशिश भी मत करना, मैं बता रही हूँ, वरना तेरा भाई मारा जाएगा। नहीं नहीं प्लीज, आपने जैसा कहा मैंने वैसा ही किया है, बट हमें उम्मीद है आगे भी ऐसा ही होगा। जी जी ऐसा ही होगा। वो इस वक्त को कोस रहा था जब इसका छोटा भाई इस औरत की कार से टकराया था और उसकी जिंदगी में मुसीबत शुरू हुई थी। अगर आपको गाड़ी चलानी नहीं आती तो आप ड्राइवर रख ले, ऐसे किसी गरीब की जान तो मत ले, कोई अब तुम सिखाओगे क्यों? खोला बेगम को क्या करना है, लेकिन कुछ सोचते खोला बेगम मुस्कुराई। वो ये लड़के सन अमीर होना चाहता है। क्या जाए बीबी जी, आप अपना काम करें, मुझे भी दहाड़ी पर जाना है। 10 लाख दोनगी, सोच ले 10 लाख सुनकर इस लड़के की आंखें खुली की खुली रह गई। 10 लाख दो चश्मी है। अच्छा चलो 20 लाख, लेकिन मेडीन 50 लाख। चलो अब गाड़ी में बैठो, मुझे पता है इतना पैसा तुमने सारी जिंदगी में नहीं देखा होगा। वो लड़का और उसका छोटा भाई डरते हुए गाड़ी में बैठे थे। मेडीन करना क्या हो गया? जैसे जैसे खौदा बेगम बोल रही थी वैसे वैसे इस लड़के का रंग दौड़ रहा था। मेडीन मुझे नहीं करना कुछ भी, प्लीज आप मुझे नीचे उतारे, मेरी अम्मी हम दोनों का इंतजार कर रही होंगी। हाँ एक बार जो खौदा बेगम के हाथ आ जाए फिर इनकार पर जान से जीन पले लेते छेदी थी, तब तुम ही यही काम करोगे। मेडीन प्लीज, मैं इतना बड़ा रसक नहीं ले सकता, मैं किसी की बेटी को धोखा नहीं दे सकता, तुम दोगे और तुम ही दोगे, क्योंकि तुम्हारा इनकार और तुम्हारा भाई जान से गया। अपने भाई का जिक्र सुनकर उसने अपने भाई को जोर से पकड़ा था। तभी एक जगह गाड़ी रखी थी, तुरंत कल ही मिलना होगा, इन लोगों से तुम्हारे अमीर अबू का इंतजाम हो जाएगा। मेडीन जी मैं नहीं कर सकता, तुम्हारा भाई तुम्हें अब काम होने के बाद ही मिलेगा, कहते खौला बेगम ने एक चेक इसके मुंह की तरफ फेंका था। जाकर शापन कर लो ताकि लंदन वाले लग सको। रमल तेज और बदल तीनों इस वक्त बैठे कुछ सोच रहे थे। लाला आपका दिमाग कितना शार्प है, लेकिन आपने सच्चा तभी क्यों नहीं खोली? बस मुझे सही वक्त का इंतजार था, हम तो सब कुछ रेडी है। रमन जी लाला आप टेंशन मत ले, बदल तुम रेडी हो। बदल ने आंखों ने आई नवी को पीछे धकेलते हाथ में से हलाया था। तुम्हारा लाला तुम्हारे साथ है, किसी कदम पर तुम्हें लड़खड़ाने नहीं देगा। तभी बदल जो तब से जबत किए बैठा था जारो तार रोने लगा। लाला आप ऐसे नहीं होते क्यों? उन्होंने पलट कर नहीं देखा, मैं इनकी नाजायज औलाद था, लेकिन इनका खौफ तो था। बदल शश मेरा बेटा, मैंने तुम्हें एक बाप बनकर पाला है और मैं अपने बेटे को ऐसे नहीं देख सकता। लाला बीडी शश क्या हो गया है? आपो भी देवो लित छेदी पींगी। जी आपो अब बेबी नहीं देवो लित छेदी पींगा। बदल की बात सुनकर रमल नम आंखों से मुस्कुराई थी। लाला आपको लगता है कि वो शख्स इस मंडली पर आए लित छेदी पींगा? रमल शाही तुम्हें याद हो तो वो तो तब से ताक में है कि खौला बेगम से मुलाकात हो। अपनी माँ का नाम सुनकर रमल की आंखों से आंसू बह निकले थे। रमल अब आप भी लाला माएँ ऐसी नहीं होती। शश मेरी गड़िया आप तो बहादुर हो ना, लाला नमक बिखर जाएगी। सब सुनने के बाद डोंट वरी मिस संभाल लूंगा सब। लाला आपको दक नहीं हवा जो नमल ने क्या? रमल ये बात मत करो, कैस की अजियत समझकर वो खामोश हो गई। ओके तो फिर रमल सब तैयार रखना, अब इस मौजू पर तभी बात होगी। कैस बेटा? जी आवाजान बेटा नमल की तबीयत कैसी है? अब जी आवाजान नॉर्मल है अब, लेकिन तेज बोलते खामोश हुआ था क्योंकि आवाजान के मोबाइल पर कॉल आने लगी थी। वालेकुम अस्सलाम। ठीक है वो के तैयारियां मुकम्मल है, हमारी तरफ से रवे नहीं यार जबान दी है। ओके ठीक है। तेज बेटा आप खुद कल के सारे इंतजाम देख लेना। जी आवाजान अच्छा बेटा मैं जरा रेस्ट कर लो। जी आवाजान मोरे में आ जाओ, हाँ मेरा लडला आ जाओ। तेज ने बेड पर लेटते मोरे की गोद में सर रखा था। क्या हुआ बेटा? कुछ नहीं मोरे, बस थोड़ी देर सुकून चाहिए। तेज नमन
میری मासूम बच्ची इतना कहना था कि तेज की आंखों से आंसू लड़ियों की सूरत में बने लगे। मैं मर रहा, मोरे पन पर मर रहा है, लेकिन मैं कुछ कर नहीं पा रहा। तेज ने रंधे लहजे में कहा। तेज बेटा मोरे, मुझे बोलने दे वरना ये खामोशी मेरी जान ले लेगी। वो खामोशी से तेज को सुनने लगी थी। वो कैसे मुझे पहचान न पाई? मोरे, इन हाथों में इससे बड़ा क्या है? बचपन इकट्ठा गुजारा है, फिर भी मोरे में पन पर मर रहा है। मैं मानता वो मासूम है, लेकिन मोरे वो कैसे मेरी मोहब्बत की तौहीन कर सकती है? कैसे वो हमारे रिश्ते को भूल गई? मुझे शुरू से लगता था कि वो जानती होगी, बस मुझे तंग करती है, लेकिन मोरे वो रात सब तबाह कर गई। कैस ने रोते हुए नम आंखों से बोला था। और मोरे, उसने खुद के साथ जो क्या मैं कभी माफ़ नहीं करूँगा, कभी नहीं। क्या? मुझे बताओ, उसने क्या क्या खुद के साथ? तभी कैस झटके से मोरे की गोद से उठा था। क्या हुआ बेटा? मोरे में मुझे एक ज़रूरी काम है, मैं आता हूँ। बेटा कहीं बाहर जा रहे हो? नहीं, नमल के पास होके जाओ। कैस जल्दी से रूम की जानिब बढ़ा था। नमल, कैस ने अंदर दाखिल होते नमल को पकारा था। नमल ने पूरा कमरा बखीर रखा था, एक एक चीज़ बिखरी पड़ी थी। मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, उसने कहते गुलदान उठाकर दरवाजे में मारा था। कैस बर वक्त पीछे हुआ था। बुरे हैं आप, बुरे हैं, गंदे हो आप, मुझे वो ला कर दे। नमन सामने बिखरे शीशों की परवाह किए बना कैस की जानिब बढ़ी थी, लेकिन कैस ने आगे बढ़ते जल्दी से नमल को बाजू ने उठा लिया था। पागल हो गई वो गड़िया, अभी जख्मी हो जाना था। आपने खान जी, आपको मेरी कसम, मुझे वो इंजेक्शन दे दिए खान जी, नमल ने बिखरे लहजे में कहा था। आंखें डरबस की तरफ से सुर्ख हो रही थी। तैस नमल को लेकर उसके रूम की जानिब बढ़ा था। खान सामा, मेरा रूम साफ करवा दे, रास्ते में इनसे कहता नमल के रूम में दाखिल हुआ था। शश बिड़िया, क्या हो गया है? खान जी, मुझे कुछ होता है। ये इधर देखे। नमल ने तैस का हाथ पकड़ते अपने सीने पर रखा था। नमल की हार्ट बीट खतरनाक हद तक तेज थी। तभी कैस ने जल्दी से नमल को सीने से लगाया था। शश, कुछ मत सोचो, अच्छा बस एक बात का जवाब दो, सब बताऊंगी। अगर आप वो दे गए तो ओके। अच्छा बताओ, नमल को बेबी बेओ फ्लित छेदी तीन चाहिए या गर्ल? कैस की बात सुनते इस हार में भी नमल के रुखसारों पर लाली बिखर। खान जी, मुझे क्या पता। अच्छा न बताओ न नमल को क्या पसंद है। कैस नमल का ध्यान भटाने में कामयाब हो चुका था। खान जी, आपको क्या पसंद है? नमल बता दो जी, बताए मुझे तो वो बहुत पसंद है। कौन? खान जी, अरे है। एक जली सी जलन से नमल की आंखों में मिर्ची सी चबने लगी थी। खान जी कौन है? वो बताएं जल्दी से, मैं क्यों बताऊं? तभी नमल ने नम आंखों से कैस की जानिब देखा था। खान का कादर अपने हाथों में जकड़ते उसकी आंखों में आंखें डाले बोली थी। नमल जान ले लेगी आपकी। अगर किसी को पसंद करना तो दूर किसी का ख्याल भी जहन में लाया तो नमल ने जुनूनी अंदाज में कैस का कादर पकड़ते कहा, तैस सिर्फ अपनी लीला का है। तैस ने जज़ब से कहा, और ये इस ज़माने की लीला नहीं जो दूरियों में मर जाएगी। ये इस ज़माने की लीला है जो हमारे दरमियान आने वाली दूरियों को आग लगा देगी। शायद आप अभी मेरे फतों से वाकिफ नहीं। लिली कैस को अपने हाथों से मार देगी, पर किसी और का होने नहीं देगी। कैस तो नमल की बातें सुनकर हैरान था। नमल ने कहते अपने लब कैस के माथे पर रखे थे, फिर इसके रुखसार पर, इसके डंपन पर। कैस का मकसद इसका ध्यान बढ़ाना था, जो कि वो कर चुका था, लेकिन नमल की कुर्बत में इसका साथ कैस नहीं दे रहा था। नमल ने अपना माथा कैस के माथे से जोड़ते उसकी सांसों को अपनी सांसों में उतारा था। कैस ने सांसें रोक ली थी जब नमल के होंठ कैस के होंठों से टकराए थे। आंखों के सामने कुछ मंजर आते ही कैस जल्दी से पीछे हुआ था। चलो रेस्ट करते हैं, फिर सुबह घर में फनकशन भी है। कैसा फनकशन? खान जी, ये सरप्राइज है। वो के नमल कैस के सीने पर सर रखते लेट गई थी। थोड़ी देर में वो नींद की वादियों में गुम थी। शाह हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया था। लग ही नहीं रहा था कि सिर्फ मंगनी का फंक्शन है। हर तरफ लाइटन पर फूलों से सजावट की गई थी। हनाबिया ने बहुत बार बदर से राबता करना चाहा था, लेकिन इसका नंबर मुसलसल बंद था। लाला की तरफ से मुसलसल खामोशी पर वो परेशान थी, लेकिन होंठों से एक लफ्ज नहीं बोला था। रमल जी लाला, ये आपका और नमल का दरिस। नमल को रेडी होने में हेल्प कर देना जी लाला। लाला, वो बधान से राबता हवा हमने ममनम होके जाओ, वक्त कम है, मुझे तैयारियां देखनी है। रमल बिल कुछ सोचते अंदर चली गई थी। हनाविया बेटा, ये आपका दरिस। नबी आपको एक लड़की तैयार करने वाले तो छेदी थी तो तैयार हो जाना मोरे में नहीं। हनाविया ने कुछ कहना चाहा। हनाविया, जब आवाजान ने पूछा था तब तो तुम बोली नहीं, अब क्यों मोरे में किसी के न? इससे पहले कि हनाविया कुछ बोलती, बाहर से आवाज़ें सुनते वो रूम से निकल गई। हनाविया सफ़ेद परत वाली फरार पहने स्टेज पर बैठी थी।
اس سے پہلے کہ رسم پوری ہوتی کوئی اونچی آواز میں بولا، رکھ جاؤ، یہ منگنی نہیں ہو سکتی، بہت سے راز کھلنے والے ہیں۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں دل تھام کر بیٹھے۔